وہ बैठे हुए थे और उनके साथ बहुत सारे सहाबी भी बैठे थे और साथ में प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम भी बैठे हुए थे। आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। जिन साहब की आपने वीडियो का रेफरेंस दिया है, मैं उनसे वाकिफ नहीं हूँ अनफॉर्चुनेटली, ना मैंने उनका नाम सुना। तो है मर्दों को ये कहा जा रहा है कि नहीं, तुम अपनी बीवियों को कंट्रोल नहीं कर सकते, उनकी इस्लाह नहीं कर सकते, उनको ये नहीं बता सकते कि उनको क्या करना है क्या नहीं करना। जी अस्सलाम वालेकुम सभी को। मेरा सवाल मुफ्ती साहब से है। साहब मैं एक सवाल ये पूछना चाहती हूँ कि अच्छा, मुझे एक ये वीडियो, साहिबा आप मुसलमान है गैर मुस्लिम है? मैं रिवर्ट टू इस्लाम में। अच्छा, जी गुड, ओके जी। हाँ जी। तो मुझे एक मुसलमान एक लड़की है जिनकी मुझे एक वीडियो आई यूट्यूब पे। एक हाफिज जावेद उस्मान रब्बानी करके एक साहब है यूट्यूब पे, ओके और उनकी एक वीडियो है जिसमें वो दो बातें कर रहे हैं और उन्होंने, और वो इस हवाले से उनका जो टॉपिक है बेसिकली वो ये है, वीडियो का टॉपिक है कि क्या कोई गैरतमंद भी है इस पर। और उन्होंने दो बातें उसमें मेंशन करी हैं उस वीडियो में। पहली बात उन्होंने मेंशन करी है कि मतलब पहले लोगों की इतनी ज्यादा गैरत हुआ करती थी कि एक सहाबी थे जिनकी वाइफ शाम में रात के वक्त में घर से बाहर बैठी हुई थी बच्चों को कुछ लेकर के। तो जब सहाबी वापस आए घर पे तो उन्होंने तलवार निकाल ली थी मारने के लिए उनको, कि मतलब मेरे इजाजत के बगैर वो घर से बाहर कैसे बैठी हैं करके उनको इतनी गैरत आई। फिर जब उन्होंने जब बोला कि आप मारने में जल्दी ना कीजिए, पहले घर के अंदर जाके देखिए कि मसला क्या है। तो वो जब घर के अंदर गए तो उनको पता चला कि वहां पे एक सांप बैठा हुआ है जिसके डर से वो बाहर निकल के बैठी हैं। ये चीज उन्होंने मेंशन करी इस्लाम के ताल्लुक से। दूसरी चीज उन्होंने जो मेंशन करी ऐसा था कि जो अभी वक्कास जो साहब है वो बैठे हुए थे और उनके साथ बहुत सारे सहाबी भी बैठे थे और साथ में प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम भी बैठे हुए थे। अब ये अभी वकास साहब ये बोलते हैं कि मतलब अगर मैं सफर से वापस आऊं और अपनी बीवी को किसी और शख्स के साथ पाऊं तो मतलब मैं ये सहन नहीं कर पाऊंगा, मैं कत्ल कर दूंगा उस बीवी को। तो सारे सहाबी उनको घूर के देखने लगे कि मतलब ये कैसे हो सकता है। तो प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम ने सबको कहा कि तुम साथ वाले की गैरत पे शक करते हो, इनसे इससे अल्लाह की कसम इससे ज्यादा गैरतमंद मैं हूँ। ये बात प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम ने कही। तो ये दो बातें उस्मान रब्बानी साहब, जावेद उस्मान रब्बानी साहब अपनी वीडियो में कह रहे हैं। अब इस वीडियो से जो ये समझ में आ रहा है साहब की, मुफ्ती साहब ये समझ में आया उस लड़की को जिसने मुझे वीडियो भेजी, वो ये कह रही कि मतलब इससे तो ये साहब कहीं ना कहीं लग रहा है कि मतलब वाइफ को कत्ल करना मतलब एक हस्बैंड के लिए सही हो जाएगा अगर वो उसको अडल्ट्री करता पाए या फिर उसकी इजाजत के बगैर उसको बाहर निकला हुआ पाए। आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। जिन साहब की आपने वीडियो का रेफरेंस दिया है, मैं उनसे वाकिफ नहीं हूँ अनफॉर्चुनेटली, ना मैंने उनका नाम सुना, तो पता नहीं कौन साहब होंगे। इसमें जो पहला वाकया है, अगर हमारे पैनल में किसी साहब ने इस ताल्लुक से कभी कोई रिवायत पढ़ी या देखी हो तो प्लीज़ बताएं। लेकिन इन दोनों रिवायतों पर बात करने से पहले मैं कुरान का एक ज़ाब्ता आप लोगों के सामने पेश करना चाहूँगा। कुरान का जो ज़ाब्ता है वो ये है, सूरह नूर में अल्लाह ताला ये फरमाता है कि जो लोग अपनी बीवियों पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि उनकी बीवियां मसलन किसी दूसरे मर्द के साथ मुलव्विस हैं, वलम यकुल्लहुम शुहदाउ इल्ला अनफुसुहुम, और उनके पास कोई गवाह नहीं है। एक मर्द ने अपनी बीवी को किसी दूसरे के साथ देखा और गवाह कोई है नहीं, तो क्या करना चाहिए? तो अब वो काजी के पास जाए, कोर्ट में जाए और कंप्लेन करे। अगर बीवी इस इल्जाम को तस्लीम कर लेती है जिना को, तो जाहिर है कि उसके ऊपर सजा जारी होगी और सजा स्टेट देगा, ये मर्द का इख्तियार नहीं है। लेकिन अगर बीवी इस चीज से इनकार कर रही है तो मर्द भी 4 मरतबा कसम खाएगा, 5 मरतबा कसम खाएगा, और औरत भी 5 मरतबा कसम खाएगी, और उसके बाद दोनों के दरमियान अलहदगी हो जाएगी, सजा किसी के ऊपर नाफिज नहीं होगी। ये कुरान का वाज़ेह हुक्म है। कुरान ने कहीं ये नहीं कहा कि मर्द को चाहिए कि वो अपनी बीवी को मार दे, और अगर उसने अपनी बीवी को मार दिया तो उसके ऊपर कोई सजा नहीं है। कुरान करीम का वाज़ेह ऐलान है कि कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु फिल क़त्ल अल हुर्रु बिल हुर्रि, और ये आखिर तक चल रहा है कि तुम्हारे ऊपर क़िसास को नाफिज कर दिया गया। एक आज़ाद को तुम कत्ल करोगे तो भी तुम्हें कत्ल किया जाएगा, और गुलाम को कत्ल करोगे तो भी कत्ल किया जाएगा, मर्द को करोगे कि औरत को करोगे। ये एक वाज़ेह डिक्लेरेशन कुरान ने कर दिया है। अब ये आपने 2 वाक़ये जिक्र किए। पहला वाक़या जो है, कोई सहाबी आए, बीवी बाहर बैठी हुई थी, इसकी मुझे कोई तस्दीक नहीं है, ना मैंने आज तक सुना, तो मुझे तस्दीक करनी होगी। लेकिन अगर मैं थोड़ी देर के लिए इसको दरुस भी मान लूँ तो ये एक फर्द का ज़ाती अमल है, उसको लॉ नहीं बनाया जाएगा, उसको ये नहीं कहा जाएगा ये इस्लाम में है।
صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا جو اجتماعی عمل ہوتا ہے، یعنی صحابہ نے کسی چیز کے اوپر ایگری کر لیا، اس کو ہم اسلام کا حصہ تسلیم کرتے ہیں. لیکن اگر کسی صحابی نے کوئی انفرادی طور پر عمل کیا تو وہ اسلام کا حصہ نہیں ہے. اب آپ دیکھیں کہ ماعز اسلمی رضی اللہ عنہ ایک صحابی ہیں، ان سے زنا کا جو گناہ ہے وہ سرزد ہو گیا تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایسا ہوا تھا. تو کیا ہم یہ کہیں گے کہ چونکہ ماعز اسلمی رضی اللہ عنہ نے یہ گناہ کا ارتکاب کیا جس کی ان کو سزا ملی اور ان کی توبہ قبول ہوئی تو اب یہ اسلام کا حصہ ہے؟ نہیں. تو کسی صحابی کا انفرادی عمل ان کی غلطی ہو سکتا ہے لیکن وہ ضروری نہیں ہے کہ اسلام کا حصہ ہو. ہاں صحابہ کا جو کلیکٹیو عمل ہے وہ اسلام کا حصہ ہوگا، یہ ذہن میں رکھنا چاہیے. اسی طریقے سے جو دوسری حدیث ہے کہ جس میں آپ نے یہ کہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خدا کی قسم میں ان سے زیادہ غیرت مند ہوں، اس سے کہیں بھی یہ ثابت نہیں ہوتا کہ سعد کا جو یہ عمل ہے وہ بالکل درست ہوتا اگر وہ اپنی بیوی کو قتل کر دیتے. یہاں بات غیرت کی ہو رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو یہ ارشاد فرمایا کہ غیرت مند ہونا یہ مردانگی کی دلیل ہے. لیکن جس طریقے سے کوئی بھی آدمی یہ برداشت نہیں کر پائے گا کہ اس کی بیوی کسی دوسرے مرد کے ساتھ ملوث ہو، یہ ایک نیچرل چیز ہے. کوئی بہت ہی بڑا بے غیرت ہوگا کہ جو اس چیز کو برداشت کر لے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف غیرت کو ذکر کیا کہ یہ ایک انسان کا جوہر ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت ویسٹرن لبرل سوسائٹی جو ہے اس نے مرد کی غیرت کے اوپر سب سے زیادہ حملہ کیا ہے. یہاں تک کہ آپ کو حیرت ہوگی کہ میں گزشتہ 2 مہینے سے امریکہ کے مختلف علاقوں میں اور مختلف مساجد میں ان مساجد کے ذمہ داروں کی ریکویسٹ پر اسی موضوع پر بات کر رہا ہوں کہ اسلام میں میسکولینٹی اور شیولری یعنی غیرت کا کیا کانسیپٹ ہے. چونکہ مردوں سے سسٹمیٹیکلی اس غیرت کو ختم کیا جا رہا ہے. مردوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ نہیں تم اپنی بیویوں کو کنٹرول نہیں کر سکتے، ان کی اصلاح نہیں کر سکتے، ان کو یہ نہیں بتا سکتے کہ ان کو کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، وہ مکمل آزاد ہیں. یہ ایسا ہے کہ گویا کہ 2 دوست ایک ساتھ رہ رہے ہیں، دونوں مکمل آزاد ہیں، ایک دوسرے کو وہ کنٹرول نہیں کر سکتے. جبکہ شادی اس چیز کا نام نہیں ہے. شادی اسلام میں کانٹریکٹ نہیں ہے، شادی اسلام میں اتھارٹی کا نام ہے کہ آپ مرد کو اتھارٹی دیتی ہیں اپنے اوپر کہ تم اس نظام کو جو فیملی کا نظام ہے اس کو لیڈ کرو. یہ مردانگی ہے، یہ غیرت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غیرت کا اظہار کیا ہے. اس میں ہرگز یہ نہیں کہا کہ سعد اگر یہ کر دیتے تو بالکل ٹھیک ہوتا اور ان کے اوپر کوئی سزا نہ جاری ہوتی. تو یہ اس نوانسز کو سمجھنا ضروری ہے. قرآن کا سزا کے تعلق سے کیا فیصلہ ہے وہ بیان کر دیا میں نے. ایسی صورتحال ہو اگر مرد کسی عورت کو ملوث دیکھے تو اس کو کیا کرنا چاہیے وہ بھی قرآن کا فیصلہ آپ کے سامنے میں نے بیان کر دیا. بہت بہت شکریہ صاحب. بس ایک اسی سے ریلیٹڈ ایک آخری میرا سوال ہے، وہ کر کے میں جانا چاہتی ہوں صاحب. کر سکتی ہوں؟ جی جی. جنہوں نے یہ ویڈیو بھیجی انہوں نے باقاعدہ اپنے ایریا کے مفتی سے پتا کیا، مفتی صاحب سے کسی سے. تو انہوں نے بولا کہ اگر کوئی شخص مطلب امیڈیٹلی دیکھتا ہے کہ ہاں یہ کسی شخص کے ساتھ پکڑی گئی ہے یا کسی کے ساتھ بات کرتے پکڑی گئی ہے تو امیڈیٹلی اگر وہ مار دے تو مطلب اللہ کی طرف سے انشاءاللہ کہہ سکتے ہیں کہ اس شخص پہ، اس شوہر پہ گناہ نہیں ہوگا. لیکن اگر ہاں وہ 1-2 گھنٹے بعد گھوم پھر کے آ رہا ہے اور پھر اس کے بعد آ کے پوری پلاننگ کے ساتھ قتل کرتا ہے تو یہ قتل ہوگا، تو یہ مرڈر میں آئے گا اور اللہ کی طرف سے وہ ہو جائے گا، مطلب گناہ ہو جائے گا. ایسا انہوں نے بتایا. بالکل غلط ہے. قتل ہے، امیڈیٹ مارے کہ پلاننگ کے ساتھ مارے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ آپ کی جو سیکولر قوانین ہے اس میں اچانک مار دینا غصے میں اور پلاننگ کے ساتھ مارنا وہ ڈیفرنٹ ہے. وہ ڈیفرنٹ ہے. یہاں تک کہ سزا میں بھی فرق ہو جاتا ہے. یعنی سزائے موت اس صورت میں دی جاتی ہے کہ جبکہ کسی قاتل نے پلاننگ کر کے کسی کو مارا ہو، ورنہ عام طور سے عمر قید پہ کہ بھائی چلو عمر قید دے دو، چونکہ اچانک غصے میں آ گیا تو اس نے مار دیا. اسلام میں ایسا نہیں ہے، غصے میں آ کے مارا کہ پلاننگ کر کے مارا. اگر اسلامی قانون ہے تو سزائے موت ہے اس کے لیے. حضرت اس سلسلے کے اندر اصل بات تو یہ ہے کہ اس کو دنیاوی اعتبار سے سزا ضرور ہوگی. بالکل لیکن دنیاوی اعتبار سے سزا ہوگی. اور کچھ لوگ یہ چیزیں لکھتے ہیں حضرت کہ اخروی اعتبار سے اس کو سزا نہیں ہوگی. ہو سکتا ہے یہ امکان ہے. بس اتنی بات ہے. آخرت کا معاملہ تو اللہ تعالیٰ پہ ہے. وہ ایک الگ معاملہ اللہ تعالیٰ پہ. بالکل ہم بات کر رہے ہیں دنیا کی. اب آخرت میں کس کو سزا ہوگی کس کو نہیں ہے کس کو کیا پتا. کوئی بڑے سے بڑا مفتی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس معاملے میں سزا نہیں ہوگی، جس طریقے سے کوئی بڑے سے بڑا مفتی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس معاملے میں مجھے ثواب ملے گا. اپنی 2 رکعت کے اوپر ثواب کی گارنٹی کوئی نہیں دے سکتا، چاہے جائے کہ کسی دوسرے کے عمل پر گناہ کی اور ثواب کی گارنٹی دے. بالکل. جی صاحب آپ نے بہت سیٹسفیکٹری آنسر دیا. بہت بہت شکریہ صاحب آپ کا. جزاک اللہ.